साफ और शफाफ चेहरे पर छाइयाँ, स्यादाग यानी ब्लैक हेड्स बहुत ही बुरे महसूस होते हैं और ख़ास तौर पर नौजवान मर्द और ख़वातीन इस मसले को लेकर यानी चेहरे पर स्यादाग, ब्लैक हेड्स और छाइयाँ बहुत ही ज़्यादा एहसास कमतरी का शिकार होते हैं और इन ब्लैक हेड्स और छाइयों को दूर करने के लिए बेतहाशा रकम खर्च करते हैं, ब्यूटी पार्लर पर बेतहाशा पैसा लुटाते हैं। आर्जी तौर पर फ़र्क भी पड़ता है, लेकिन चंद दिनों के बाद ये ब्लैक हेड्स और छाइयाँ फिर लौट आती हैं, जो कि उनके लिए बेहद अजियत का सबब बनती हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफाइड तबीब हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। और आज की इस वीडियो में हम आपको चेहरे के स्यादाग, छाइयों, ब्लैक हेड्स के असबाब, अलामात और इलाज बिलग़िज़ा के बारे में बताने के साथ साथ आपको एक बेहतरीन होम रेमेडी भी बताएंगे जो कि आप घर पर बआसानी तैयार कर सकेंगे। ये खाने के लिए भी है और ब्लैक हेड्स और छाइयों पर बतौर पेस्ट लगाने के लिए भी है और इसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह 1 माह के अंदर अंदर आपका चेहरा ब्लैक हेड्स, छाइयों से साफ हो जाएगा, रंगत निखर जाएगी, साफ और शफाफ हो जाएगी। तो चलते हैं और बिना किसी देर के शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसके असबाब का जायज़ा लेते हैं कि वो लोग जो खुश्क ग़िज़ाएँ, प्रोटीन, मछली, गोश्त, खुला मशरूबात, फास्ट फूड का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, या फिर वो लोग जो दाफ़े दर्द अद्वियात, एंटीबायोटिक अद्वियात या कुव्वत बख्श अद्वियात का बकसरत इस्तेमाल करते हैं, या फिर वो लोग जो खुले माहौल में काम करते हैं, मौसम की शिद्दत से यानी सर्दी से या गर्मी से डायरेक्ट मुतासर होते हैं, उनकी जल्द मुतासर होती है। ठीक है, उसके अलावा वो लोग जिनको कब्ज़ रहती है और उनका खून साफ नहीं होता। ठीक है, उसके अलावा वो नौजवान मर्द व ख़वातीन जिनके जिनसी आज़ा पे वरम और सोजिश रहती है, ख़वातीन जो है वो हार्मोनल प्रॉब्लम का शिकार हो जाती हैं, रहम में रसोलियाँ बन जाती हैं, या ऐसे नौजवान जो कि सूरत अंदाज या फिर इहतलाम का शिकार रहते हैं, वो भी ब्लैक हेड्स, छाइयों का शिकार हो जाते हैं। तो इसके मेन असबाब में गैर मुतवाज़िन ग़िज़ा यानी ऐसी ग़िज़ा जिसमें विटामिन सी की कमी हो, विटामिन ई की कमी हो, विटामिन डी की कमी हो, कैल्शियम की कमी हो या मैग्नीशियम की कमी हो, वो लोग भी ब्लैक हेड्स यानी छाइयों, काले निशानात, रंगत का डल हो जाना और छाइयों जैसे अवारज़ात का शिकार हो जाते हैं। ठीक है जी। अगर तिब की बात करें, ख़ास तौर पर कानून मुफरत अज़ा की, तो इसका सबब उज़लाती आसाबी या उज़लाती रोदी तहरीक होती है और खिलते सौदा का बिगाड़ होता है। ठीक है ना जी। तो अब हम देख लेते हैं इसकी अलामात कि इसमें कौन कौन सी अलामात सामने आती हैं। अलामात में बड़े तौर पर चेहरे पर स्याही माइल दाने निकलते हैं, ठीक है, जो कि ख़त्म होने के बाद अपना निशान छोड़ जाते हैं या गड्ढा बना देते हैं। रंगत गंदमी माइल या स्याही माइल हो जाती है, या ख़वातीन के चेहरे पर नापसंदीदा बाल आना शुरू हो जाते हैं, मोटे मोटे जो है वो दाने निकलते हैं। ठीक है ना जी। रंगत जो है वो डल हो जाती है और छाइयाँ आंखों के नीचे हल्के पड़ जाते हैं और फिर ऐसे नौजवान मर्द व ख़वातीन जो है वो महफिल से कट कर रहने पर मजबूर हो जाते हैं। तो इसकी मज़ीद जो अलामात हैं, बाज़ नौजवानों को गैस होती है, तबख़ीर होती है, कब्ज़ होती है, चेहरे पर शदीद किस्म की ख़ारिश हो जाती है, छिलके उतरते हैं और बाज़ लोगों के चेहरे जो है काफ़ी हद तक बिगड़ जाते हैं, खौफनाक हो जाते हैं। कई किस्म की एंटीबायोटिक के इस्तेमाल के बावजूद भी नताइज नहीं मिलते। मुख्तलिफ़ किस्म की महंगी महंगी क्रीमें इस्तेमाल करने से जल्द का सत्यानाश हो जाता है, लेकिन ब्लैक हेड्स, छाइयों से निजात नहीं मिलती। तो हम सबसे पहले इलाज बिलग़िज़ा का जायज़ा ले लेते हैं कि सबसे पहले आपने सबब को दूर करना है, जो भी सबब हो उसे दूर करें।
ٹھیک ہے، ماحول موسم اسی کے ماحول میں بیٹھ کے مسلسل کام کرنا، ورزش نہ کرنا، ٹھیک ہے، جو بھی سبب ہو اس کو دور کریں۔ دوسرے نمبر پر اپنی غذا کو بہتر کریں، ٹھیک ہے، متوازن غذا کا استعمال کریں۔ آپ کی غذا میں کاربوہائیڈریٹس یعنی بلغمی غذائیں بھی ہونی چاہیے، پروٹین یعنی سوداوی غذائیں بھی ہونی چاہیے، اور فیٹس یعنی صفراوی غذائیں بھی ہونی چاہیے۔ وٹامن اے، وٹامن ڈی، وٹامن سی، کیلشیم، میگنیشیم، زنک، ان کا مناسب تناسب جو ہے وہ جسم میں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ قبض ہو تو اسے دور کریں، کیونکہ قبض اس مرض کا سب سے بڑا سبب ہے۔ جب فاسد مادے جسم سے خارج نہیں ہوتے تو وہ جسم میں رک کر جلد کا ستیہ ناش کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اس لیے آپ نے قبض کو ہر صورت میں دور کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اب ہم چلتے ہیں اور بتاتے ہیں آج کی بہترین ہوم ریمیڈی جو صرف 2 اجزاء پر مشتمل ہے۔ اس میں پہلے نمبر پر ہے جناب رائی سرخ لینی ہے۔ اس کا مزاج غدی عضلاتی یعنی گرم خشک ہے، اور اس میں یہ ایک محرک دوا ہے، فاسد مادوں کو خارج کرتی ہے، جلد میں رکے ہوئے فاسد مادوں کو بھی پسینے کے راستے خارج کر دیتی ہے، جلد کی رنگت نکھارتی ہے، چھائیوں کو دور کرتی ہے، اور بلیک ہیڈز کا خاتمہ کرتی ہے۔ ہماری ہوم ریمیڈی کا جو دوسرا جز ہے وہ ہے ہلدی آپ نے خالص لینی ہے، خود پسوانی ہے، ٹھیک ہے، بازار والی کام نہیں کرے گی، ٹھیک ہے جی۔ ہلدی دنیا کی بہترین ہربل اینٹی بایوٹک ہے، اس میں گندھک وافر مقدار میں پائی جاتی ہے، یہ خون کو صاف کرتی ہے اور خون کو پتلا کرتی ہے، خون کے گاڑھے پن کو دور کرتی ہے، خون کی سیاہی کو جو ہے اپنے ہم رنگ بنا دیتی ہے، یعنی گندھک جیسا بنا دیتی ہے، سنہری کر دیتی ہے، اور چہرے کی رنگت کو نکھارتی ہے۔ تو آپ نے ہلدی اور رائی سرخ دونوں برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لینا ہے، اور 1 گرام کا کیپسول مارکیٹ سے ملتے ہیں خالی کیپسول، وہ کیپسول بھر لینے ہیں، اور 1 کیپسول صبح دوپہر شام پانی کے ساتھ آپ نے استعمال کرنا ہے۔ یہ تو ہو گئی کھانے والی دوا۔ اب اسی دوا میں سے کچھ پاؤڈر لے لیں، یعنی رائی سرخ کا اور ہلدی کا مرکب، اور اس کو انتہائی باریک کپڑے سے 2-3 مرتبہ چھان لیں کہ آپ کے پاس جو پاؤڈر آنا چاہیے وہ انتہائی ملائم ہو، اور اگر آپ انگلیوں سے مسل کر دیکھیں تو اس میں کوئی رگڑ نہ ہو، یعنی انتہائی مہین حد تک آپ نے اس کو لینا ہے، کپڑ چھان کرنا ہے 2-3 دفعہ۔ اب اس میں سے آپ نے 1 گرام یعنی 1 چمچ چائے والا 3 گرام کی مقدار بن جاتی ہے، وہ لینا ہے، اور اس کو اپنے خالص عرق گلاب ملا کر پیسٹ بنا لینا ہے، اور جہاں جہاں آپ کے چہرے پر چھائیاں ہیں، بلیک ہیڈز ہیں، ٹھیک ہے، سیاہ رنگ کے ہلکے ہیں، وہاں پر آپ نے اپلائی کرنا ہے آدھے گھنٹے کے لیے، اور آدھے گھنٹے کے بعد آپ نے سادہ پانی سے چہرہ دھو لینا ہے، اور اس پہ گلیسرین اور عرق گلاب ہم وزن کا پیسٹ جو ہے، امیزا جو ہے وہ اپلائی کرنا ہے۔ تو یہ پیسٹ آپ نے صبح شام استعمال کرنا ہے، تو انشاءاللہ چند دنوں میں ہی آپ کا چہرہ مثل گلاب ہو جائے گا۔ اسی طرح آپ یہ دوسری ہوم ریمیڈی بھی بطور اوٹن جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ہوم ریمیڈی بھی چہرے کے بلیک ہیڈز، سیاہ چھائیاں، ہلکے دانے ان کو صاف کرتی ہے، چہرے کو نکھارتی ہے، رنگت کو صاف کرتی ہے۔ تو اس میں آپ نے لینا ہے جی دیسی انڈا 1 عدد کی زردی لینی ہے، 1 چمچ خالص شہد لینا ہے، 2 چمچ روغن زیتون لینا ہے، اور 1 چمچ آپ نے ہلدی لینی ہے، ان کا اچھی طرح پیسٹ بنا لینا ہے، اور 20 منٹ کے لیے آپ نے اس کو چہرے پر اپلائی کرنا ہے، 20 منٹ کے بعد صاف پانی سے دھو لینا ہے۔ تو اس میں سے کوئی ایک ہوم ریمیڈی جو ہے وہ آپ چہرے پر استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، جو رائی سرخ اور ہلدی والی بتائی ہے وہ استعمال کریں، یا انڈے کی زردی والی استعمال کریں، کوئی ایک استعمال کر لیں، دونوں لاجواب ہیں، دونوں کے نتائج بہت اچھے ہیں، استعمال کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔